गेम चेंजर। हेलो हेलो। जी गौरव साहब, कैसे हैं जी? आप ठीक हैं जी? मैं ठीक हूँ जी, आप कैसे हैं जी? ये अभी मैं सुन रहा था तो अभी मिशाल खान की आपने बात की। मैं ज़ाती तौर पर ना इन चीज़ों को जो भी इस तरह की डेथ होती है उनको बस मैं सिम्पैथीज़ ही होती है मेरी। चाहे वो डाकू पकड़ा जाए या हम्म कराची में अक्सर डाकू पकड़े जाते हैं ना, तो वो उसके पीछे दरअसल जो क्योंकि मैं जो एक पीछे उसके कहानी होती है ना, उस पर हाँ भी गौर करता हूँ। तो वो मुझे इस तरह मसलन कि ये एक मसलन के दुःख ही होता है इन चीज़ों से ना। लेकिन वैसे आप माशाल्लाह पढ़े एक समझदार बंदे हैं। थोड़ा-सा आप ये भी अगर एजुकेशन दें ना लोगों को कि जिस तरह के सोसाइटी में हम रह रहे हैं, वहाँ पर जो माइनॉरिटीज़ होती हैं, माइनॉरिटी से मुराद मेरी ये है कि जो सोच की माइनॉरिटी भी होती है ना, ज़रूरी नहीं कि क्रिश्चियन माइनॉरिटी है या दूसरे कोई क कादियानी माइनॉरिटी है, जो सोच जिसकी अलग है वो माइनॉरिटी में आता है। तो उनको ज़रा थोड़ा-सा एहतियात के साथ चलना चाहिए। थोड़े अपने आप को सिक्योर करके। नहीं, क्या क्या एहतियात के समझते साथ हैं? क्या चलें? बताएं मुझे, क्या एहतियात कर सकते हैं? अगर आपके ऊपर कोई शख्स ब्लास्फेमी लॉ, आपका किसी के साथ पर्सनल फड्डा है और वो आपके साथ आपके ऊपर ब्लास्फेमी लॉ लगाने की ठान ले, तो आप मुझे बताएं आप क्या एहतियात करेंगे फिर? वो एहतियातें आप मुझे बता दें तो हम जरूर लोगों को बता देते हैं। नहीं, मेरे कहने का मकसद ना, अभी एक बंदे ने कहा कि वो विशाल ने कहा था कि वो एथीस्ट है। तो इस तरह की मसलन कि मैंने पहले भी सुनी है। वो वैसे मेरा ज़ाती तजर्बा जो है ना, जो ज़ाती है वो बहरहाल सूरत वो चले अगर मिसाल को मुकम्मल छोड़ एथीस्ट देना, नहीं था मैं तो मिसाल की तो बात ही नहीं कर रहा, मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूँ तो मैं कि एक आदमी जी, जी। ब्लास्फेमी लॉ उस पे ना लगे, ब्लास्फेमी की एलिगेशन उस पे ना लगे, क्या एहतियात कर सकता है पाकिस्तान में? मिसाल को छोड़ दें, मिसाल की बात हो गई, आप हाँ, बताएंगे मेरे एहतियात क्या करनी चाहिए? एहतियात ये कि वो अननेसेसरी मसले हम उसको अवॉइड करें, जो ये है ना मज़हबी मैं बहस, अब तो आपको पता आपसे है एक कि बात करता वो हूँ, बहस एक बंदा बरेलवी जी, मुसलमान है, ठीक है, जी, जी, उसका किसी मुल्ला के साथ प्रॉपर्टी डिस्प्यूट है और सही है। वो उसने तो कभी ब्लास्फेमी की भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, और मौलवी ने उस पे ब्लास्फेमी लॉट लगाने की, ब्लास्फेमी एलिगेशन लगाने की ठान ली है। तो अब मुझे बताएं कि वो बंदा जो कि खुद पक्का मुसलमान है, क्या क्या एहतियात करे? नहीं, वो अगर तो पक्का है, वो फ़र्ज़ करे जा रहा है मस्जिद, वो इस तरह की तो लोग आजकल अवेयरनेस आ गई काफ़ी ना, लोगों की ज़हन में आ गई कि अक्सर ये आपको पता है कि लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो लिहाज़ा अभी जो बंदा है नहीं नहीं, थोड़ा-सा आप डाउट तो जिस मुझे पर आएगा ना, अगली उसको बात नहीं पकड़ा बता रहे हैं, जाएगा। आप अभी भी इस बात का जवाब नहीं दे रहे। मैं आपसे जो बात असल में डिस्कस करना चाह रहा हूं, क्योंकि आप समझते हैं कि लोग एहतियात कर सकते हैं, तो मैं कह रहा हूं एक बरेलवी मुसलमान, 5 वक्त का नमाजी, हज रोजा जी, ज़कात सब करने वाला, उस पे अगर किसी ने झूठा ब्लास्फेमी का इल्जाम लगाने के बारे में सोच लिया तो वो क्या एहतियात कर सकता है? मैं ये जानना चाह रहा हूँ आपसे। आप मुझे सोसाइटी ना बताएं, वो वो बंदा क्या कर हाँ, सकता है? वो अगर आप वो बंदा होते तो आप क्या करते? आप एहतियात कैसे करते कि आप पे ब्लास्फेमी लॉ ना लगे? नहीं, जो बंदा फ़र्ज़ करे नमाज़ पढ़ रहा है, रोज़े वगैरह रखा है, उस पर ज़रा इल्ज़ाम लगाना थोड़ा मुश्किल है कि नहीं जो तो फ़र्ज़ मैं तो करे जो चले मुश्किल अगर है भी है तो मुझे बताएं वो एहतियात कैसे करेगा? आप एहतियात नहीं बता रहे, आप तो ये कह रहे हैं कि उस पे शायद नहीं, नहीं लगेगा, एहतियात और तो बात ये है कि आपकी बात गलत है, नहीं लगेगा उस पे भी। अब मुझे बताएं एहतियात वो क्या करे? नहीं, वो तो ऑलरेडी एहतियात कर रहा है ना। देखो, जो नमाज़ रोज़ा पढ़ कर रहा है, तो वो तो भैया एहतियात ही कर रहा है ना। इससे मैं बड़ी ये एहतियात बात क्या नहीं होगी? कर रहा, मैं आपसे सिर्फ एक बात पूछ रहा हूं कि अगर फर्ज करें कि मैं वो मौलवी हूं, नाउजुबिल्ला, ठीक है, ऐसा लानती मौलवी मुझे अपने ऊपर जी, जी। लगाने पड़ रही है कि मैं आपके ऊपर नहीं लगाना चाह रहा, जी, ठीक है, अगर मैं एक मौलवी हूं, जी, आप जी। पक्के 5 वक्त के नमाजी पक्के मुसलमान हैं और मुझे 100% पता है कि आपने कभी ब्लास्फेमी नहीं की और आप सोच भी नहीं हुँ, सकते ब्लास्फेमी करने के बारे में, मगर मुझे क्योंकि पता है कि आपके प्लाट पे मैंने कब्जा करना है, ठीक है, अब मैं आप पे ब्लास्फेमी का हुँ, इल्जाम लगा अच्छा। रहा हूं, तो आप एहतियात क्या कर सकते हैं? नहीं, मैंने तो सर बताया ना, मैं एहतियात तो कर रहा हूँ, वो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाना। क लगाने को वो फिर नहीं भी नहीं, लगा मुश्किल सकता है, थोड़ी होगा, लेकिन आपके मुमकिन है घर वो के पकड़ा सामने जाए। जला के कुरान मैंने फेंकना है, फिर ऐसी की तैसी। नहीं, देखें वो थोड़ा आजकल काफ़ी ना फ़र्क पड़ गया है। जैसे आपने अभी कहा ना, अभी मैंने नहीं आप पढ़ा भाई, बात कर आजकल रहे थे। मॉब लिंचिंग्स बढ़ गई हैं, पिछले साल के दौरान कुछ 6 मॉब लिंचिंग्स हुई हैं भाई। 2014 में जब अच्छा, मैं रुको मिशाल ना सर, खान की मैं एक बात और कर रहा बात हूँ तो करता हूँ। जब मैं 2014 में मिशाल खान की बात कर रहा हूँ, सिर्फ एक ही मॉब लिंचिंग हुई थी उस साल।
अच्छा, ये मैं क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात कर लेते हैं। ये चले मेरा प्रियंका इनसे ना कुमारा काफ़ी क्या तल्लुक भी एहतियात रहा नहीं मैं करता, बड़ा मुझे ओपन हूँ। बताएं प्रियंका कुमारा क्या एहतियात करता है, ये बता दें। देखें उसके बारे में तो वाक़ई देखें वो एहतियात नहीं कर सकता था क्योंकि वो तो उसकी जो थी मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि वो एक अच्छा मैनेजर था। कामचोर लोग जो थे मैं ज़ाती अपना एक्सपीरियंस है कि कामचोर लोग जो होते हैं ना वो इस तलाश में रहते हैं उसने किसी को डाँटा होगा, यार तू काम नहीं कर रहा है, काम चोरी कर रहे हैं। उन्होंने कहा ठहर जा इन्हू ज़रा सीधा करने। ठीक वो तो कहानी ये तो सीधी-सीधी बात है। तो अच्छा, तो उसको चलें उन्होंने फिर फिर आप रगड़ दिया। बताएं कि हमारे क्रिश्चियन भाई क्या एहतियात किया करें इस्लाम के खिलाफ। क्रिश्चियन भाई तो मैं जो मेरे साथ रहे ना वो तो माशाल्लाह एहतियात करते थे ना, वो काफ़ी एहतियात करते थे। क्या तो उन्होंने एहतियात कभी करते इस तरह की बात हैं, नहीं बताएं जरा, की, शुगल क्या मेला एहतियात हमारा क्या लगा करें, रहता था। तो एहतियात क्या करें। नहीं वो तो एहतियात मतलब वो एहतियात कर रहे थे, वो बात क्या बस है कि एहतियात वो कर इस रहे थे, मुझे मज़हबी बताएं जो ना। थी ना मैं इसको क्रिश्चियन, मैं क्रिश्चियन था, मुझे तो कोई एहतियात नहीं नजर आई आज तक जो की जा सकती है, अगर आपके ऊपर कोई ब्लास्फेमी लॉ लगाने का सोच ले तो। नहीं, जब सोच ले फिर तो नहीं, लेकिन वो मौका नहीं देते थे ना, वो मसलन मेरे साथ बड़ा हमारे साथ वो अच्छा उन्होंने कभी इस तरह के मज़हब की बात नहीं की। मसलन के ना वो अपने मसलन के काम से काम रखते थे, तो हमारी नज़र में भी अच्छे थे। तो बाकी वैसे आपने जो बात की ना कि जो जड़ांवाला क्या वाक़या हुआ है, इसमें वैसे मैंने नहीं सुना नहीं, है आप कि कोई जड़ावाले वाले ज़ाती थी वाकये पे रंजिश। बाद में जाइएगा, मगर आपने अभी तक मुझे वो एहतियाती तदाबीर बताई नहीं, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि आपसे मशवरा नहीं, लेने के बाद वो एक कर रहे थे मैनुअल वैसे, लिखूं। ठहरे ना, एहतियाती ठहरे तो तदाबीर। सही, ठहर तो जाएं, बात तो सुने। मैंने ये सोचा कि आपसे मशवरा करने के बाद ना मैं एक पाकिस्तानी जी। अक़लियतों और पाकिस्तानी सुन्नी, बरेलवी, शिया सब के लिए एक मैनुअल लिखूंगा कि ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम आप पे ना लगे, ये एहतियातें आप कर सकते हैं, ये हमें गेम चेंजर ने बताई हैं और ये बड़ी ज़बरदस्त एहतियातें हैं। मैं एक प्रॉपर मैनुअल लिखना चाहता हूँ, ठीक है? और फिर आप और मैं मिलके उसे हर साल रिवाइज़ किया करेंगे। उसका पहला वर्ज़न 1.0 आएगा, फिर वर्ज़न 2.0 आएगा अगले साल, फिर 3.0 आएगा। इस तरह जब तक बात 7.0 पे पहुंचेगी ना आपकी एहतियातों के मुताबिक, तो मुझे लगता है पाकिस्तान में ब्लास्फेमी के झूठे इल्जाम लगने का सिलसिला बिल्कुल खत्म हो चुका होगा। ठीक है, तो एहतियात प्लीज बता दें मुझे। एहतियात तो देखिए सर सबसे पहली तो बात ये है कि जो माइनॉरिटी है ना, ख़ास तौर पे सोच के वो उनको तो मज़हब की बात करनी नहीं चाहिए दूसरे मज़हब का वो ज़रूरत नहीं ना एक क्रिश्चियन है उसको इस्लाम की बात या यार तुसी आज नमाज़ से कितनी रकातां ने, वो करनी नहीं चाहिए ना। वो अपने काम से काम रखेगा वो तो तो वो करते भी नहीं है ना बेहतर भाई, वो तो रहेगा ना मैंने भी क्योंकि कभी नहीं सोसाइटी की है। थी। वो तो मैंने भी कभी नहीं की थी। हाँ, नहीं करते। अच्छा मेरे तो ज़हन से निकल इल्जाम गई तो फिर मैं भी सोच लग रहा था जाता ना, मैं कुछ मेरे पे कहना भी चाह फिर रहा भी था लग आपको। गया, मैंने तो की कोई नहीं थी। अच्छा मैं एक और बात सर करना चाह रहा था, देखिए आप माशाल्लाह यहाँ रहे चलिए ना एक और जहाँ बात पाकिस्तान में करेंगे, जहाँ भी एक रहे, और बात तो करेंगे, व मगर पहले जरा मैं चाह रहा हूँ, देखें आप इतने आलम फाजिल आदमी हैं, मुझे लगता है कि आपको वाकई वो नहीं, एहतियातें नहीं पता है जो कि मैं पाकिस्तान की अकलियतें कर सकती हैं, ठीक है? हम तो भाई कोई, नहीं हमें वो तो मैं जनरल सी बता रहा कुछ हूँ ना यार। सजेशंस चाहिए कि क्या एहतियातें कर सकती हैं और क्या हो सकती है एहतियात, कैसे की जा देखिए सकती जो है। अब देखें एक मुसलमान आ गया हमारे है, वो आपको आके कहता है कि हाँ जी आप गालिब इस्लाम कबूल कर लें, आप बड़े अच्छे क्रिश्चियन हैं, आप इस्लाम कबूल कर लें। तो मैं अब आगे से क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करूं कि वो इस बात से ऑफेंड ना हो कि मैंने उसकी इस्लाम की दावत जो है कबूल नहीं की। बताएं जरा। अच्छा इस बारे में सर मैं ये दोबारा रिपीट कर दूं कि जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है ना, पाकिस्तान की सबसे मसलन के जिसको कहते हैं ना स्ट्रॉन्ग मिनॉरिटी है। ठीक है ना? मैं आज तक मैंने नहीं सोचा या मैंने सुना है कि किसी मुसलमान ने किसी क्रिश्चियन को ये कहा हो कि इस्लाम कबूल कर लो। हकीकत बात है, मैं अल्फिया कहता हूँ। अच्छा, वो सिंध में सुना होता है, वो आप इतने हिंदुओं पर जुल्म बड़े होता है हिंदुओं पर, मतलब आप लेकिन मेरे मुंह पे झूठ बोल रहे हैं जिसे हर साल में कोई 2 दर्जन बार इस्लाम की दावत मिलती थी। सर बड़ी बात फिर तो आप बड़े लकी थे समझ लें, वरना लोगों को शायद इस काबिल नहीं समझते थे कि मैंने जहाँ तक नहीं, देखा ना, मैं जो मैं आपको भाई बताता हूँ मैं फैसलाबाद में रहा हूँ, मेरे ठीक दफ्तर है में ना? तो जो मैं सफाई करते इस्लामाबाद में थे रहा हूँ। उनको भी हर वक्त इस्लाम की दावत मिलती रहती थी। लड़का एक सफाई करता था, मैं एक कंपनी में काम करता था, लड़का सफाई करता था, उसे एक बंदे ने कहा कि तेरी ना तुझे मैं 12 लाख रुपया दूंगा तो इस्लाम कबूल कर ले। अब आगे मुझे बताता सर जी ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਡਿਆ 12 लाख ਦਵਾਂ 12 ਲੱਖ ਦਵਾਂਗਾ इस्लाम कबूल कर ले। मैं कहा कर ला तू, मैं भी एथियस्ट था, नहीं मैं कर ले तू, हाँ, नहीं कर ले तू। वो ਕਹਿੰਦਾ गलती सर थी जी उसमें ना। ਕੀ ਤੁਸੀਂ नहीं ਵੀ ਇੰਜ वैसे ਹੀ मैं ਕਹਿਣ ਡਏ ਹੋ। मैं कहा तो कर ले यार की हो गया यसू तेनू की देਣ ਡਿਆ। वो समझा कि मैं उसे नहीं मैं मजाक कर रहा ज़ाती हूँ। तौर पे आपको हाँ। कहता हूँ, मैं भी सर ना छोटा-सा एक सुपरवाइज़र रहा हूँ, मेरे अंडर भी वो 10-15 लड़के काम करते हैं। हमारी बड़ी खुशी एक जवेद नाम का था, बड़ा ड्रिंकर था और बड़ी हमारी उससे क्योंकि दिल का बड़ा साफ़ था वो। ठीक है ना? कभी ड्रिंकर हमने था, नहीं दिल देखा का बड़ा किसी बंदे साफ ने था। मेरा आपको ज़ाती बताता था तौर वैसे पर वो। किसी को
مجھے بس یہ سمجھ لیں کہ میں تھوڑا سا اس ذہن کا تھا کہ میں کہتا تھا نہیں، ویسے اس نے بڑی آفر بھی کی لیکن نہ میں نے کبھی میں تو کہی نہیں جب بھی مثلا کسی سیدھی کو بات ہے کہ بتاتا میں تھا کہ اس میں کی بڑی عزت کرسچن ہوں تو کرتا تھا کیونکہ دل کا بڑا دوسرا سوال یہ آتا تھا کہ دل کا بڑا یار صاف تھا ہمارا۔ گلو پلا سکتے ہو، کوئی غالب صاحب کو کوئی انتظام کرو، کوئی پین پلان تھا، یہ اگلے سوال آتا تھا. اچھا میں سر میرا یار شاید میں دیکھیں، وہ ذہن سے نکل جائے آپ ذرا اتنی سن دیر سے لیجیے ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں. یہ گولڈی ایتھیس جو ہے نا، یہ بہت شیطان آدمی ہے. اس نے ایک ہی گو میں پورا مسئلہ حل کر دیا. اس نے کہتا ہے سب سے اہم احتیاط یہی ہے کہ پاکستان میں پیدا نہ ہوا جائے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے اسلام بلاسفمی کے الزام سے بچنا ہے، کیونکہ آپ کبھی بھی نہیں بچ سکتے، کوئی احتیاط آپ کر ہی نہیں سکتے. گیم چینجر دیکھیں، اتنی دیر سے آپ ایک بھی احتیاط نہیں بتا پائے. تو یہ گولڈی نہیں ایتھیس صحیح احتیاط کہہ رہا ہے. نے میں وہ آپ کو صحیح نا بتاؤں، یہ عمر میں آپ سے آدھا ہوگا، مگر اس کو جو بات سمجھ آ گئی ہے صحیح نا، وہ آپ یہاں تو سمجھنا نہیں چاہتے، یہاں آپ کو پتا ہے، آپ بتانا نہیں چاہتے. نہیں ٹھیک ہے، وہ سب جو سے احتیاط پہلی بتا رہے ہیں نا احتیاط یہ ہے کہ آپ پاکستان میں پیدا ہی نہ ہوں. ٹھیک ہے، وہ غلط آپ بات کہہ جو رہے ہے ہیں نا، نا اللہ دیکھیں میاں آپ کو کہے نا کہ میں تجھے ماں کے پیٹ میں ڈال رہا ہوں تو تو نے پاکستان میں پیدا ہونا ہے، تو آپ اندر سے کنڈی مار لیں، بھائی میں نے نکلنا ہی نہیں ہے باہر کوئی بھی، اللہ میاں چل ایسی کی تیسی تیری، میں نے نہیں نکلنا باہر. یہی ایک احتیاط ہے آپ کر سکتے ہیں کہ ماں کے پیٹ سے باہر ہی نہ نکلیں. ہاں، مگر ماں کے یہ پیٹ میں تو بھی آپ کنڈی مار لیں گے تو کیا ہوگا؟ شمع کے پیٹ میں بھی تو ایک ساتھ ماں کا بچہ تھا نا جب اسے مارا تھا. ٹھیک ہے. نہیں زیادتی دیکھیں جو بھی ہے ہم تو کہتے ہیں زیادتی ہوئی تو، لیکن میں سر ایک بات پھر دوبارہ تھوڑا سا میرا سن لیجیے گا. میں چاہتا ہوں کہ آپ نا ظاہر ہے آپ نے پاکستان میں رہے، کچھ لوگ اچھے بھی آپ کے ساتھ ان کا رویہ ہوگا، تو کبھی ویسے آپ ان کا ذکر اگر بائی نیم نہ کر پائیں تو ویسے کسی والے سے کریں، بائی نیم بھی کر دیں تو کوئی فرق تو نہیں پڑتا. تو میرا خیال ہے کہ جب فلٹر کرتا ہے نا انسان ماضی کو، تو اس کے ذہن میں پھر اچھے لوگ بھی آتے ہیں، تو کبھی اگر ان کا بھی ذکر کریں گے نا تو مجھے بھی اچھا میرے لگے گا. ذہن میں تو اچھے لوگ وہی آتے ہیں جن میں ملائیت کے جراثیم کام ہوتے تھے، بس. ٹھیک ہے. اور کوئی نہ کوئی تو ہوگا نا پھر بھی دیکھیں نا، وہ وہی ہوتے تھے جن میں تو ان کا اسلام کا ذکر خطرہ زیادہ تھا، وہ اچھے نہیں تھے ہوتے. وہ ہمیشہ 2 نمبر کام میں چوریاں کر رہے ہیں، لوگوں کے خلاف فہمی کو پنگے لے رہے ہیں، یہ ہوتا تھا کام. میں ایگری کرتا ہوں آپ سے، میں ایگری کرتا ہوں. میں آپ سے وہ جو سری لنکا کا بندہ مارا گیا وہ اسی چکر میں مارا گیا. باقی وہ ادھر کوئی تبلیغ بدھزم کی تبلیغ تو نہیں کر رہا تھا. تو پاکستان میں بہت اگر آپ شکریہ نے سر پھر زیادہ. بلاسفمی کی لا سے بچنا ہے نا، تو آپ کو بے ایمانی بھی کرنی ہے. اگر آپ نے اپنا ایمانداری سے کام کیا تو پھر بھی آپ پہ لگ سکتا ہے. نہیں وہ بینک تو مینیجر تھا، اسے مار دی گولی اس نے، خبیث ہاں نے نہیں وہ دیکھیں آپ سیاست والا جو کو مار اسٹریٹ دیا. فارورڈ ٹھیک چلیں ہے. گے آپ کو تو میں ایمانداری. آپ کو بتاؤں کہ میں بھی جب جاب کرتا تھا نا پاکستان میں، تو سختی کئی بار مجھے کرنی پڑتی تھی. ٹھیک ہے، میں ایسی پوزیشن پہ تھا کہ نیچے کتنے لوگ کام کر رہے ہوتے تھے. ٹھیک ہے، تو جب سختی پھر کرنی آپ کو پڑتی تھی تھوڑا تو ڈر زیادہ بھی لگتا تھا کہ کہیں کو بلاسفمی نہ لگا دے میرے اوپر. صحیح ہے. کوئی بات نہیں، ہوتا ہے اس طرح، ہو تو جاتا دیکھ ہے. لیں نا، تو احتیاط ایک آپ یہ کر سکتے ہیں بلاسفمی لا کے خلاف کہ کوئی بھی بےایمانی کر رہا ہو، آپ نے اسے کہنا نہیں ہے کہ تو بے ایمان ہے. ہاں یا اگنور کرنا غالب یہ پڑتا بھی ہے، وہ تو احتیاط خیر ہو عام سکتا ہے کہ مسلمان کو ہی کرنا پڑتا ہے. آپ بلاسفمی لگانے والے بن جاؤ، ہاں، بلاسفمی کا الزام لگانے والے بن جاؤ. یہی اس سب سے سے بڑا پہلے کہ احتیاط آپ ہے. کے ناٹ دیٹ اوپر آئی ایم انکریجنگ اٹ. ہاں، اس سے پہلے آپ پہ کوئی الزام لگائے، آپ کسی اور پہ لگاؤ الزام. اچھا ویسے یہ ویسے غالب آپ نے ویسے صحیح، غالب صاحب اللہ آپ نے صحیح بتایا ویسے. ایک اچھا آپ نے غالب بات صاحب کی جب آپ نے ایک سیکنڈ لیٹ می اسپیک. خیر سے نا غالب نے بولنے ابھی دیں. جب کہا کہ 2 درجن ان کو انویٹیشنز آتی تھی ہر سال اسلام کے لیے، آپ نے کہا کہ چلو اچھی بات ہے کہ وہ آپ کو اس قابل سمجھتے تھے. مطلب انویٹیشن نہ ملے تب بھی پرابلم کہ آپ کسی ہاں، ایک طبقے قابل کو نہیں ہے. قابل نہیں سمجھ رہے ہو، آپ اس کو حقیر سمجھ رہے ہو، آپ اس کو انفیریئر سمجھ رہے ہو. انویٹیشن دے رہے ہو زور زبردستی سے اور کہہ رہے ہو کہ بھائی ہم نے آپ کو قابل سمجھا ہے. ایک اور کمیونٹی میں اپنی اسلام کو اس ورشپ کے لیے، قابل نہیں اپنی فیتھ سمجھتا تھا کی. کہ قبول کیا جائے. جی، اور ہر ہاں، مائنورٹی کا رائٹ ہے. ابھی آپ اگر نہیں دو کہ کسی اور ریلیجن کو پروسیلیٹائز کرنا، اپنے پروپوگیٹ کرنا اپنا فیتھ آپ کے وہاں کنٹری میں، تو وہ پھر آپ کو رائٹ بھی نہیں ملنا چاہیے کسی اور کنٹریز میں جہاں جا کر آپ تبدیل کرتے ہو. سو اٹس ٹیٹ فار ٹیٹ. یو کی ناٹ ڈیمانڈ دا سیم رائٹ ایلس ویئر ان دا ویسٹ. چلیں ٹھیک ہے گیم چینجر، اچھا سر بہت آپ کو جو شکریہ آپ کا. انویٹیشن ملی نا اس کے پیچھے صرف ایک کلاس کرنے لگا ہوں. جو انویٹیشن آپ کو ملی نا اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں یہ وجہ ہوگی کہ آپ وہاں ڈسکس کرتے ہوں گے اسلام کو، تو وہ دیکھتے ہوں گے کہ یار اس بندے کے پاس تو نالج کافی ہے، تو وہ اس وجہ سے آپ کو دیتے ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں میں تھینک یو اتنا جی، ٹھیک ہے بیوقوف جی، ہوں کہ وہ یہ وجہ ہے. مسلمانوں سے فیس ٹو فیس میں اسلام نہیں ڈسکس کرتا تھا. بھائی میں تو بھائی کبھی کسی سے نہیں کچھ ڈسکس ہی نہیں کرتا مخالفت تھا. تو نہیں کرتے ہوں گے نا، صرف بتاتے ہوں گے کہ مجھے نالج ہے جو بھی ہے، تو وہ اس وجہ سے دیتے ہوں میں گے. نہیں مخالفت، میں ڈسکس ہی نہیں چلے کرتا تھا. بھائی پاکستان میں صرف ایک ہی حل ہے چلے کہ آپ مسلمان اگر کہیں نا کہ اسلام فلاں کہاں ہے، تو آپ اسے کہیں ہاں ہاں یار ٹھیک ہے بس صحیح.
لیکن میں نے سر آج پہلی مرتبہ سنا کہ میں نے آپ نہیں جھوٹ دیکھا بولیں کسی کو اسلام کی تعریف میں نا، انویٹیشن آپ دی گئی ہے۔ دل لگا کے جھوٹ بولیں، اور نہیں آپ نہیں کہیں حضرت وہ کہ نہیں، حضرت میں تو محمد اچھے اس تھے، طرح کا بندہ نہیں آپ ہوں۔ کہیں وہ کہیں حضرت محمد اچھے تھے، ان کی 2 ٹانگیں تھی، 2 بازو تھے، 1 ناک تھی، آپ کہیں نہیں ان کی 4 نہیں، ٹانگیں میں تھی، تو 4 بازو تھے، 3 ناک تھے، یہ کہیں بڑھا چڑھا کے پیش کریں، ٹھیک ہے؟ بہرحال چلیں میں تو ٹھیک ہے، اپنا جو ویو ہاں تھا وہ تھینک یو جی، تھینک یو۔ ٹھیک ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ بھائی نے کہا تھا کہ بلاسفیمی لا کے خلاف احتیاط کی جا سکتی ہے، تو نان کنفرمسٹ آپ کے خیال میں ہے کہ کوئی احتیاط کر سکتا ہے بندہ پاکستان میں رہتے ہوئے بلاسفیمی لا کے خلاف؟ نو غالب، مطلب ایک تو the law basically says کہ بلاسفیمی کے تحت آپ کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا، پھر موب لنچنگ کے خلاف کوئی قانون نہیں ہے، جو کرتے ہیں دے گو اسکاٹ فری موسٹ آف دا ٹائمز، ان کو کوئی سزا سچ ملتی بھی نہیں ہے۔ تو آپ کے پیچھے اگر کوئی ہاتھ دھو کر پڑا ہوا ہے الزام لگانے کے لیے، تو آپ کیا احتیاط کرو گے؟ مطلب آپ یا تو کسی سے دشمنی بھی نہیں کرو، ناٹ دیٹ کوئی کرنا چاہے گا، پریمپٹیولی کوئی آپ کے اگینسٹ ہو سکتا ہے، کوئی آپ سے نفرت کر سکتا ہے، کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ رکھ سکتا ہے، کوئی بغض دل میں رکھ سکتا ہے، اور اس پہ اگر وہ ایکٹ کرے اپنے انسٹنکٹس پہ، آپ کو تو پتہ ہی نہیں چلے گا واٹ ہٹ یو، بائی دا ٹائم یو نو that اس طرح کا چارج آپ پہ لگائے، you would be deep into it already. یہی تو Precaution یہی ہے بات ہے to نا، get out of the country. احتیاط تو صرف یہی ہے کہ آپ یہاں تو پیدا نہ ہوں، اور اگر آپ پیدا ہو گئے ہیں، دوسری احتیاط یہ ہے کہ پھر آپ کیا کریں کہ وہ آپ نے جو بتایا نا کہ آپ کو اگر اندازہ ہو جائے کہ کوئی آپ پہ بلاسفیمی الزام لگانے لگا، آپ اس پہ لگا دیں، مگر یہ سہولت صرف سنی مسلمانوں کو، بریلویوں کو حاصل ہے، اور کسی کو نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو چیز ہے مطلب، اور وہ بھی اس میں بھی چانس ہے کہ آپ کسی پہ جھوٹا لگا دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اصل میں جو اس کے حال ہیں وہ گندے ہی ہیں سارے، وہ اچھے نہیں ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کیا حال ہیں؟ غالب بھائی آداب، کنفرمسٹ بھائی آداب۔ ہاں جی، اور لائک کرتے جاؤ بھائی۔ Welcome ڈاکٹر ڈاکٹر صاحب صاحب۔ کیا کمنٹس ہیں آپ کے؟ آپ نے بھی یہ سنا سارا جو اس سے آپ سر کو میں اپنی ایک چھوٹی سی رائے اس پر رکھنا چاہتا ہوں سر، اگر آپ پرمیشن دے تو۔ سر یہاں انڈیا کے جس اسٹیٹ میں ہوں ابھی ڈیوٹی پر، جھارکھنڈ اور چھتیس گڑھ کے یہ جو علاقے ہیں، یہاں پر ابھی بھی ڈائن پرتھا، وچ ہنٹنگ جاری ہے۔ تو ہوتا کیا ہے سر، ایک عورت ہے، اس کا ہسبینڈ جب گزر جاتا ہے تو وہ تو ایسے ہی بہت اکیلی ہو جاتی ہے، اور یہاں جو ولیج ایریا ہیں وہاں پر کیا ہے کہ ابھی بھی حالات شہروں والے نہیں ہیں۔ تو لا ہے جبکہ کہ ڈائن پرتھا جو ہے یہاں، جو وچ ہنٹنگ ہے وہ بالکل بین ہے، لا ہے، اس کے بعد بھی ڈائن کے نام پر یہاں عورتوں کے قتل ہوتے ہیں، اور قتل بھی اس ڈھنگ سے ہوتے ہیں کہ جب وہ ڈیتھ کر گیا اس کا پتی، اب جو گاؤں کے جو لوگ جو جن کی نظر ہے اس کی زمین پر، اس کے شریر پر، اگر وہ اس کے حساب سے نہیں چلی عورت، تو پھر دھیرے دھیرے گاؤں میں جب بھی کوئی پرابلم ہوئی تو اس پر الزام لگتا ہے کہ یہ ڈائن پنا کر رہی ہے، اس لیے وچ کرافٹ کر رہی ہے، اس لیے جو ہے اس کا یہ نقصان ہوا ہے، یہ نقصان ہوا ہے، اس لیے کہ وہ ایسا کر رہی ہے۔ وہ دھیرے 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 ودین ایئر ایسا حالات ہو جاتے ہیں کہ اس عورت کے پاس کوئی آپشن بچتا ہی نہیں ہے۔ تو جو کمزور ہوتا ہے سر، اس کے پاس کوئی آپشن نہیں بچتا ہے۔ اب اس کو کیا کرتے ہیں کہ کبھی بھی کوئی اس میں سے 4 لوگ اٹھتے ہیں، پھر 10 لوگ اٹھتے ہیں، سارا گاؤں اکٹھا ہو جاتا ہے، اور سب کے سامنے اس کے ساتھ ریپ بھی ہوتا ہے، اس کے بال بھی کاٹے جاتے ہیں، اور اسے شٹ جو ہے وہ گھول کر پلا دیا جاتا ہے۔ تو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شٹ پلا دینے سے اس کے اندر کا جو ایول ہے وہ باہر نکل جائے گا اور یہ ٹھیک ہو جائے گی، یہی بول کے ایسا کیا جاتا ہے۔ لیکن وہ جو چلاک لوگ ہیں، وہ سارے لوگ اس کو مارنے کی ہی وہ سازش ہوتی ہے، کیونکہ انفیکشن ہو جاتے ہیں جب کوئی بہت اس طرح کی میلی چیز جب جاتی ہے پیٹ میں، اور لمبے سمے تک پھر وہ بیمار ہو کے اور مر جاتے لوگ۔ کبھی کبھی تو ان کی ڈائریکٹ مطلب مرڈر کر دیا جاتا ہے بھیڑ کے بیچ میں ایک دم ڈائن کے نام پر، اور کوئی اس کا گواہ نہیں ملتا کبھی بھی پولیس کو، پھر کیونکہ اس میں کوئی کنوکشن بہت کم ہو پاتی ہیں۔ تو جو وکٹم ہے نا غالب بھائی، ان کے پاس کوئی آپشن ہوتا ہی نہیں بیچارے کے پاس، چاہے وہ بلاسفیمی کا معاملہ ہو، چاہے یہاں ڈائن پرتھا کا معاملہ ہو، چاہے اس طرح کا کوئی بھی
पुलिस यहाँ पर अगर स्टेट किसी भी एक्टिविस्ट को चाहे कि डिस्टर्ब कर देना है, यहाँ स्टेन स्वामी करके थे, वो क्रिश्चियन थे, एक्टिविस्ट थे झारखंड में, उनको एक सिपर तक नहीं दिया गया। वो पार्किंसन से पीड़ित थे और वो कुछ भी खाने पीने में उनको बहुत मुश्किल होती थी, तो पानी पीने के लिए उन्हें सिपर की जरूरत पड़ती थी, तो उनको जेल में एक सिपर तक नहीं दिया गया था। ये अगर जो विक्टिम है और अगर वो कमजोर है तो फिर उसके पास ऑप्शन बहुत कम होते हैं। ब्लास्फेमी के मामले में भी यही है कि ऑप्शन होता ही नहीं बेचारे के पास कोई। जी, वो मैंने कहा था ना पिछली बार जब मैंने अपनी स्टोरी बताई थी कि यार मेरे पास तो इतने पैसे थे, एक पासपोर्ट बना हुआ था, तो मैंने एकदम मालदीव्स भाग गया मैं। मगर लोग जो जिनके ऊपर ब्लास्फेमी का इल्जाम लगता है उन्हें सामने नजर आ रहा होता है, वो इतना भी नहीं, उनके पास इतना किराया नहीं होता कि वो इस्लामाबाद से उठ के पिंडी चले जाएं, लाहौर से उठ के सियालकोट चले जाएं, सियालकोट से उठ के लाहौर चले जाएं। उनके पास इतने पैसे भी नहीं होते। जी, ठीक है, जी, बिल्कुल, कैसे बिल्कुल। बचेंगे वो ऐसी चीजों से? आपको भागने के लिए, जान बचाने के लिए भी बहुत मुश्किल है। ठीक है, हाँ। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।